अच्छा सर, साइफर केस के बाद अब तोशाखाना में भी एक बहुत बड़ा डिसीजन सामने आ चुका है। क्या कहना चाहोगे? सबसे पहले कानूनी एतबार से कल भी एक बहुत बड़ा डिसीजन आया, आज एक बहुत बड़ा डिसीजन आया इमरान खान के खिलाफ भी, आज तो उनकी अहलिया के खिलाफ भी बड़ा फैसला आ चुका है। क्या कहना चाहोगे? सबसे पहले तो आपने जो इसको कहा कि डिसीजन आया हुँ, या फैसला आया, हुँ, मैं इसको फैसला या डिसीजन नहीं मानता। ठीक है। मैं कहता हूँ ये फ्रॉड है। और फ्रॉड इसलिए कि फैसला और डिसीजन सिर्फ तब आ सकता है जब एक प्रॉपर ट्रायल के ज़रिए, एक फ्री एंड फेयर ट्रायल के ज़रिए जो इंसाफ के तकाज़े भी, आइन के तकाज़े भी, क्रिमिनल प्रोसीजर के तकाज़े भी पूरा करता हो, हुँ, उसके मुताबिक अगर फ़ैसला होगा तो आप कहेंगे कि फ़ैसला है। इधर तो कुछ हुआ ही नहीं, हुँ। ना वकला को पेश होने दिया गया, ना बहस हुई, ना शहादत हुई, ना डिफेंस को शहादत पेश करने की इजाज़त दी गई, ना ही जिरा की इजाज़त दी गई, ना ही सेक्शन 342 का बयान हुआ। तो ये सारी चीज़ें जब ना हों, तो फिर तो आप घर बैठ के ट्रायल कर रहे हैं ना, फिर तो ये केस नहीं है या फ़ैसला नहीं है। इसलिए आप दोबारा से सवाल पूछें मेरे से, फिर से पूछें, मैं अच्छा फिर सर, इसका जो ये जो सज़ा सुनाई जा हुँ, चुकी है, हुँ। इस हवाले से आप समझते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट से आपके हक में कोई बड़ा फैसला या फिर रिलीफ मिल सकती है? समझता नहीं, मैं गारंटी करता हूँ आपको। अच्छा, क्योंकि देखें हमारा लोग कुछ कह रहे हैं मुझे कि जी हमारा निज़ाम ख़राब हो गया है, अदालती निज़ाम दुरुस्त नहीं। मैं कहता हूँ नहीं, अदालती निज़ाम है। हमारी ठीक है, अदालत उज़्मा भी है, सुप्रीम पूरा कोर्ट भी एतबार है है। और वो इंशाल्लाह पूरा करेंगे। ये तो नीचे से एक जिसको फ़ैसला मैं नहीं कह रहा, डिसीजन मैं नहीं कह रहा, हाँ, बिल्कुल। नीचे से एक एक सज़ा हो गई है, हाँ। वो सज़ा को कोई भी अदालत नहीं मानेगी। अच्छा सर, जो डिसीजन को आप डिसीजन नहीं मान रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कितनी जल्दबाजी में कल सैफ आज फिर इमरान खान भी पूछ रहे थे जैसे आपको कितनी जल्दी क्यों है? तो ये जो जल्दी है आखिर क्यों है सर ये? जल्दी का मकसद एक ही है जी। वजह ये थी कि इलेक्शन आने वाले हैं। हुँ, इलेक्शन से पहले ख़्याल था कि इस तरह की सज़ाएँ होंगी, तो जो वो सपोर्टर है, वोटर है, वो परेशान हो जाएगा, हुँ, मायूस हो जाएगा, बिल्कुल। वोट करने नहीं आएगा। लेकिन जैसा मैंने आपको कहा उल्टा असर हो रहा है उसका। हुँ। अच्छा जो इंतखाबी निशान आप लोगों को नहीं मिला पीटीआई का, उससे कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं, दुश्वारी हो रही है? बिल्कुल, बिल्कुल। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया और इंतखाबी निशान नहीं दिया, उसकी वजह से बिल्कुल दुश्वारियाँ आईं। हुँ, और आपको देखें कि आपके कैंडिडेट्स को मुख्तलिफ मिले सिंबल्स, एक सिंबल के तहत आप दुश्वारी नहीं है। कर सके, तो लोग तो परेशान तो हैं और कन्फ्यूज़्ड भी हैं। और अच्छा मेरा ख़्याल है ये अवाम हुँ, का हक़ लिया गया, लेकिन उसको अब कवर कर लिया हमने। अब इतनी ज़्यादा उसकी कैंपेन की है कि अब हर एक को पता है कि कौन-सा निशान किस कैंडिडेट का पीटीआई का है, इसलिए वो उसी को वोट करेंगे। अच्छा पीटीआई के जो वर्कर्स कहीं भी रैलियाँ निकालते हैं, कराची में भी आपने देखा कि पुलिस के साथ तसादम हुआ, रावलपिंडी में कुछ आपके कारकुनों को 45 से ज़्यादा कारकुनों को गिरफ्तार किया गया। तो ये सिलसिला कब थम जाएगा? ये सिलसिला नहीं थमेगा जी। अच्छा। ये तो नज़र आ रहा है सबको कि क्या हो रहा है। हुँ, लेकिन जब तक इलेक्शन नहीं होंगे ये चलता रहेगा। लेवल प्लेइंग फ़ील्ड बड़ी देर से हम ख्वाहिश रख रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फ़ील्ड हो। हमने मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी कहा कि हमें हमारा साथ दें इस मामले में, क्योंकि कल को आपके साथ भी ये हो सकता है। हमने कोर्ट्स को भी रुजू किया, लेकिन बहरहाल हमारी कहीं सुनाई नहीं हुई। तो इसलिए ये मेरी नज़र में ये चलेगा। लेकिन जिस तरह मैंने कहता हूँ हमेशा कि मुश्किलात का जब सामना करना पड़े तो डट के करना चाहिए। हमारे लोग कर रहे हैं और हम इलेक्शन का इंतज़ार कर रहे हैं। आखिरी सवाल मेरा सर कि पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश है और पूरी कोशिश की जा रही है बिलावल भुट्टो की जानिब से भी कि तहरीक इंसाफ किसी तरीके से हमारा साथ चलें आगे ताकि हम शेर को टफ टाइम दे सकें। साथ क्यों नहीं चलते सर? साथ इसलिए नहीं चल रही जी क्योंकि सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ एक साइड पे हो जाएँ। पीटीआई इस वक्त एक साइड पे है। हम सबसे ज़्यादा पल्ला वोट बैंक भारी तो है, मजबूत है। तो बस इसलिए हमें कोई ज़रूरत ही नहीं किसी की। बाकियों को शायद हमारे सहारे की ज़रूरत हो। चलें बहुत शुक्रिया, थैंक थैंक यू यू। सो कल डिसीजन आया इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना साइफर केस में। आज तोशाखाना केस में भी एक बहुत बड़ा डिसीजन सामने आ चुका है। 14 साल कैद बमुश्किल उनको भी उनकी अहलिया को भी सुनाया गया है। क्या ये सिस्टम की कोई वो नहीं है कि इस तरह मुसलसल फैसले सुनाए जा रहे हैं उनके खिलाफ? आप इसको दुरुस्त समझ रहे हैं? देखिए, जिस बंदे ने पाकिस्तान के डिग्निटी को नुकसान पहुंचाया, पाकिस्तान की इमेज को पूरी दुनिया में दागदार किया है, पाकिस्तान की सलीमियत और बका के लिए उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश की है और पाकिस्तान की इज़्ज़त को गली कूचों में बेच कर पाकिस्तान को बदनाम किया। तो मेरे ख़्याल में उन लोगों के लिए, चाहे वो पीटीआई के एक्स चेयरमैन हो, आप हो या मैं हूँ, उन लोगों के लिए तो ऐसे फ़ैसले होने चाहिए।
اگر ہم کہیں کہ یہ آج یہ فیصلہ گیا، آج یہ، کل یہ فیصلہ آیا تھا، پرسوں یہ فیصلہ آیا تھا، تو ظاہری بات ہے کہ جس بندے نے کیا ہے نا ان کے خلاف آئے ہیں. آپ کے خلاف یا میرے خلاف یہ فیصلے کیوں نہیں آتے؟ اس لیے کہ آپ محب وطن ہیں، اس لیے کہ میرا 45 سال کیریئر ملک کے لیے، ملک کے اداروں کے لیے اور اپنی پارٹی کے لیے ہے. تو میرے خیال میں 45 سال میں تو بیرمن تنگی کے خلاف اللہ کا شکر ہے کوئی ایسا فیصلہ نہیں آیا ہے، اس لیے کہ ہم نے اپنی پارٹی کے لیے کام کیا ہے، پاکستان اور پاکستان کے اداروں کی عزت اور احترام کیا ہے. اسی وجہ سے میں آپ کے سامنے ایک سینیٹر بیٹھا ہوں. لیکن عمران کی 5-6 سال یا 8 سال کی سیاست کو آپ دیکھ لیں تو اس نے پاکستان کی امیج کو کہاں پہنچایا؟ کیا واشنگٹن ڈی سی اور میری لینڈ میں پاکستانی افواج کے خلاف فلیکسز لگی، ان کے خلاف پروپیگنڈا ہو، یہاں سائفر کو اس طرح لہرا کر پاکستان کی عزت اور ناموس کو نیلام کرے؟ تو میرے خیال میں عمران کے خلاف جو فیصلے آتے ہیں میں اس کو سپورٹ بھی کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سائفر کیس میں اور پاکستان کے گلی کوچوں میں پاکستان کی عزت کو بیچنے والے کو خلاف، اور 9 مئی کی تاریخ میں جو افراد ملوث ہیں ان کو نشان عبرت بننا چاہیے. اچھا سر، آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ الیکشن سے پہلے ہی اس طرح ایک سیاسی جماعت کو ہی نشانہ بنانا، ان کو سیاسی کمپین کرنے کا حق نہ دینا، ان کو جلسے کرنے کی پرمیشن نہ دینا؟ دوسری تمام سیاسی جماعتیں جلسے بھی کر رہی ہیں، کمپین بھی کر رہی ہیں، ریلیاں بھی نکال رہے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی پہ سب کر رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے لیے ایک وہ ریلی نکالنے کی بھی پرمیشن نہیں کون سی ہے، پی ٹی آئی پکڑ کی؟ دکڑ ہو رہی ہے. کون سی پی ٹی آئی آپ کے لیے؟ آپ چند بندے ملوث ہو سکتے ہیں کون 9 سی مئی پی ٹی واقعے آئی پہ، کے پوری لیے؟ پی ٹی آئی تو ملوث نہیں ہو سر سکتی، کون سی پی ٹی آئی کے لیے؟ جس کے بانی عمران خان ہے. بھائی پی ٹی آئی ہے کہاں؟ گراؤنڈ میں ہے وہ، بھائی سب سے زیادہ نہیں، ووٹ ان کے پی ہیں ٹی سر. آئی کے ہیں کہاں؟ آپ مجھے بتائیں، خدا کے لیے آپ نے ایسا سوال کیا کہ سوال پہ تو میں خود حیران ہوں. جب کسی پارٹی کا ڈھانچہ نہ ہو، آرگنوگرام نہ ہو، اس کا انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہو، سر وہ یہ تو الیکشن آپ کہہ رہے کمیشن، ہیں میں نہیں کہہ رہا ہوں، الیکشن کمیشن کہہ رہے ہیں. سر، گراؤنڈ میں تو ووٹ سارے بھائی عمران خان بھائی کے میں ہیں. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا اوٹس. میں پارٹی کی بات کرتا ہوں، میں ایک ڈھانچے کی بات کرتا ہوں، میں ایک آرگنائزیشن کی بات کرتا ہوں، میں آرگانوگرام کی بات کرتا ہوں جو کہ الیکشن کمیشن کے لیے ایکسیپٹیبل ہو، پارٹی کی یا کوئی تنظیم کی. جب وہ گراؤنڈ پہ ختم ہو چکا ہے، جب اس کا انٹرا پارٹی الیکشن فیک تھا، فراڈ تھا، تو پھر تو گراؤنڈ پہ پی ٹی آئی کی ختم ہو گئی. ابھی جس پی ٹی آئی کی آپ بات کرتے تو اس وقت پی ٹی آئی نہیں ہے اس ملک میں، پاکستان کی تاریخ میں اس الیکشن میں پی ٹی آئی ہے نہیں. تو پھر آپ پی ٹی آئی کا نام استعمال نہ کریں، آپ انڈیپینڈنس کی بات آپ ضرور کر سکتے ہیں. سر وہ بھی تو عمران خان کے ساتھ ہی ہے، تو جو ووٹ بینک ہے عمران خان کا، اس کا کیا کیا جائے؟ دیکھیں میری بات سنیں، عمران کے اوٹس کے ساتھ کس نے زیادتی کی؟ عمران کے اوٹ کے ساتھ زیادتی کی تھی اس دن سے جب پرائم منسٹر بن گیا وہ، اور اس نے پھر 3 سال کے بعد کھڑے ہو کے کہا نہ میرے ساتھ، نہ مجھے معیشت کا پتہ ہے، نہ میرے پاس ٹیم ہے، نہ میں کچھ کر سکتا ہوں، نہ مجھے پتہ ہے کہ سیاست کیا چیز ہے. اور ہم نے اس کو کٹ پتلی کہا تھا، ہم نے اس کو سلیکٹڈ کہا تھا، لیکن وہ کہہ رہا تھا میں کٹ پتلی نہیں ہوں، میں سلیکٹڈ نہیں ہوں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص کو نوازنے کے لیے پورا سسٹم اس وقت ہلا ہوا ہے، ایک شخص کو اقتدار میں لانے کے لیے تمام چیزیں مینیج ہو رہی ہیں، اور وہ ہے نواز شریف. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کو اقتدار میں لانے کے لیے تمام چیزیں مینیج کی جا رہی ہیں؟ میں آپ سے ایگری نہیں کرتا ہوں. میں اس لیے آپ سے ایگری نہیں کرتا ہوں کہ ہر ایک آدمی کو اس وقت حق ہے کہ وہ الیکشن کمپین میں اپنا مینیفیسٹو، اپنا منشور عوام کے سامنے رکھ لیں اور ووٹ مانگے. اگر پرس کرے ہم کب تک اداروں پہ الزامات لگائیں گے؟ ہم کب تک اداروں کو گھسیٹیں گے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے مینیفیسٹو، منشور پہ سٹینڈ لیں، عوام کے سامنے منشور رکھ لیں، عوام کے سامنے مطلب اپنا مینیفیسٹو رکھیں اور عوام سے ووٹ مانگے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے تو ہمیشہ اپنے منشور اور پروگرام پہ ووٹ مانگا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کب تک ہم اس بور سے نہیں نکلیں گے کہ ہم اگر پرس کرے آپ کا جلسہ بڑا ہو تو میں کہتا ہوں کہ لوگوں کو بھجوا رہے، اگر آپ الیکشن جیتے تو میں کہوں گا کہ اس کو بنوا دیا. تو پھر میرے بارے میں بھی تو آپ کہہ سکتے بلاول ہیں. بھٹو پھر بار بار کیوں کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں وہ ہمیں ووٹ دیتے ہیں، شیر کا نشانہ بنانا ہے تو پھر آپ لوگوں کو تیر کا ساتھ دینا ہوگا؟ کیوں بار بار وہ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی ساتھ مل کے آگے بڑھے؟ میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کی تاریخ میں، 9 مئی کو جو افواج پاکستان کے مجسوں کو جلانے والے، 9 مئی کو کور کمانڈر ہاؤس پہ حملے کرنے والے، 9 مئی کو افواج پاکستان کے شہداء کو گالی دینے والے سے ووٹ نہیں مانگنا چاہیے. ٹھیک ہے، آخری میرا سوال ہے سر، سیاست سے ہٹ کے بلوچستان کے جو خواتین تھی، اس میں بزرگ خواتین بھی تھی، بوڑھے تھے، وہ تقریباً 45 سے 55 دن، وہ 2 ماہ تقریباً وہ پریس کلب کے سامنے سراب احتجاج رہے اپنے پیاروں کی واپسی کے لیے، لاپتہ افراد کے حوالے سے.
कोई सुनवाई नहीं हुए, बड़े मायूस होकर वो वापस बलूचिस्तान चले गए। कौन से प्यारों के लिए? उन प्यारों के लिए जो ईरान में मेरे अपाजे पाकिस्तान घुस कर उनको चीर पार करके उनको मरवाया, और फिर यहाँ पे वो लड़की बैठ के उसने कहा था कि जिनको मरवाया है उनके लवाहिकीन तो यहाँ मेरे साथ बैठी हैं। तो बात तो निकल गई मुंह से। कहीं क्या करने वहां गए थे? ये वो लोग थे जो मेरे अफवाज पाकिस्तान की ईरान में अंदर जाकर उनको कत्ल करवा दिया। ये वो लोग थे जो मेरे मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहे थे। तो इट मीन्स कि मेरे मुल्क के खिलाफ साजिश करने वाले के लवाहिकीन यहाँ बैठे थे। तो उनकी बात आप करते हैं कि उनकी सुनवाई हो, उनको हम सपोर्ट करें, जिनके लवाहिकीन वहां अफगानिस्तान और ईरान में बैठकर मेरे मुल्क के खिलाफ साजिश करें, जो वहां बैठकर मेरे मुल्क को कमजोर करें, उनकी मैं सुनवाई करूं? अच्छा, तो फिर ये ड्रामे कब तक चलेंगे? अगर ये वो- ड्रामे हैं। अगर मैं वो आप ये समझते हैं कि वो फिर रा या फिर दीगर जो मुल्क दुश्मन जो अनासिर हैं उनके साथ इनकी एहलकारी कर रहे हैं तो ठीक है, लेकिन वो पाकिस्तान के कवानीन के हिसाब से वो अदालतों में पेश क्यों नहीं किया जा देखिए, मेरी बात लापता सुने। क्यों? जो मिसिंग पर्सन की बात आप करें, ये वहां वो मिसिंग पर्सन है जो वहां अफगानिस्तान और ईरान में बैठे हैं। ये वो मिसिंग पर्सन है या वो मिसिंग पर्सन है जो मेरे अफवाज पाकिस्तान के और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करके उनको मरवाए जाते हैं? ये मुझे बताएं कि यहाँ जो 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 लड़की बैठी थी उसने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मारंग बलोच, कि वो उनके जो उनको मरवाया है उनके लवाहिकीन यहाँ बैठे हैं, हाँ, बिल्कुल, और हाँ। जिनको मरवाया है उसने मेरे पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की थी। मैं आपको बता रहा हूँ, न मारंग बलोच के ड्रामे चलेंगे मजीद, ना मंजूर पिश्तीन के ड्रामे चलेंगे। हम खड़े हैं अपने मुल्क के साथ, अफवाज पाकिस्तान के साथ, आईएसआई के साथ, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, जिन इदारों ने मेरे मुल्क को, मेरे बच्चों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए अपनी सीनों पे गोलियां खाई है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।